अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप दोस्त ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपका जुमा कबूल फरमाए। बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें। राय जो आपसे मांगी जाए उसका इजहार भी ज़रूर किया करें। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि जैसे ही ट्रंप फैमिली की जानब से मतलब बाबा जी का ठुल्ला दिखाया गया, मुस्बत जवाब नहीं मिला, खान की कोई हाई प्रोफाइल जो है पेशरफ नहीं हुई, तो जुल्फ़ी बुखारी ने यू टर्न ले लिया है। मैं पहले दिन से कह रहा था कि जुल्फ़ी बुखारी ये कह रहा है कि मैं मिलूंगा ट्रंप के लोगों के साथ, उनकी टीम के साथ। वो किसी भी मेंबर को मिल सकता, अगर मिल सकता, उसकी कोई बात बन जाती, वो किसी ट्रंप के करीबी सेनेटर से भी मिल जाता तो एक हवा बन जानी थी। लेकिन ऐसा भी ना हो सका। ट्रंप की फैमिली के साथ उसने क्या मिलना है ये आके बताते हैं। आसमान जो है उन्होंने सर पे उठा रखा था और जुल्फी के ट्रंप के दामाद और बेटी से अच्छे तलकात हैं। खान रहा हो जाएगा। आई डोंट नो क्या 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 वही दो तस्वीरें जो इमरान खान साहब के वजीर आजम के दौरे के दौरान ली गई थी, उन्हीं पर इमरान खान के हमायती खेल रहे थे और उन्हीं पर जुल्फी बुखारी खेल रहे थे। कल ये दावा किया गया, बल्कि एक प्रोग्राम में इरशाद भट्टी ने दावा किया कि जुल्फी बुखारी की डोनाल्ड ट्रंप के दामाद और उसकी बीवी के साथ अच्छे कारोबारी ताल्लुकात हैं। मतलब उन दोनों के साथ जुल्फी बुखारी का कोई बिजनेस साझा है। बिजनेस कादा साझा है ये समझ नहीं लाया। पता नहीं केपीकी से वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो दामाद और उनकी बेटी को और बीवी को भेज रहा था ट्रंप के। इसकी अमरीकी इलेक्शन से जुल्फी बुखारी की एक से ज़ायद मुलाकातें डोनाल्ड ट्रंप के साथ हुई और उन्होंने इमरान खान की गिरफ्तारी का मामला डोनाल्ड ट्रंप को बताया, जिस पर डोनाल्ड ट्रंप बाकायदा तौर पर रोए, जैसे इरशाद भट्टी साहब अपने प्रोग्रामों में बैठ के रोते हैं। इरशाद भट्टी यूथियों में अपना मंजन बेच रहा था, लेकिन जुल्फी को कोई कामयाबी न मिली। अब इसने तरदीद करनी शुरू कर दी है, यू टर्न ले लिया है। असद कैसर ने कहा कि मेरी जुल्फी से बात हुई है। जुल्फी बुखारी ने खान साहब की रहाई और डोनाल्ड ट्रंप के अहले खाना से राब्ता के हवाला से खुद से मंसूब जितने भी बयानात थे उनसे ज़हारे ला तलकी का ऐलान किया। ये कौन कह रहा है? असद कैसर। किसके बारे में कह रहा है? जुल्फी बुखारी के बारे में कह रहा है। जुल्फी बुखारी ने कहा कि मुझसे मेरे बयान को जो है वो गलत मेरे से मंसूब किया जा रहा है और मीडिया पर जो बातें चल रही हैं मैंने ऐसा कोई बयान दिया ही नहीं। यानी जुल्फी बुखारी ने यू टर्न ले लिया। एक कामयाबी तो नहीं मिली, ना ही मिलनी है। ये दूसरी मर्तबा होगा कि उसको गालियां पड़ेगी। पहले ऑक्सफोर्ड वाले मामले पर जुल्फी बुखारी को चौक में खड़ा कर कर उसकी माँ और बहन को आपस में मिलाया गया, और अब बेचारे यूथिये जो है ना, वो जब ये खबर सुनेंगे तो उनको फिर दूसरी गालियां निकालने के लिए तैयार हो जाएंगे। जुल्फी को गालियां खान को चांसलर ना बनवाने पर पड़ी। याद है जुल्फी ने कहा था कि मैं खान को ऑक्सफोर्ड का चांसलर बना कर रहूँगा, लेकिन कामयाबी ना होने पर जुल्फी को खान की अपनी बहन ने लताड़ दिया। अब जुल्फी जो है दूसरी दफ़ा अपना चेहरा छुपाने की कोशिश करेगा। देखें, ये पाकिस्तानी सियासत है, सोशल मीडिया में और मीडिया में रहने की सियासत है। इससे तरक्की का, इससे काम का, इससे मुल्क की बेहतरी का कुछ लेना देना नहीं है। जिसने पाकिस्तानी सियासत में मामे खान बनना है वो किसी भी तरह से खबरों में रहे, दो चार लोगों को पकड़ ले और खबरों में रहे। एक और नाम बहुत बड़ा, इसका इंशाल्लाह ताला अगले वीडियो में बताऊंगा, चट्टा कट्टा खोलेंगे इसका कि ये क्या कर रहे हैं और ये सारी जो हवा है, सारी जो शुरली है, ये उन्होंने क्यों छोड़ी हुई है। इधर शहर इक़्तिदार से खबर आ रही है कि इस्लामाबाद में एक जेल बनाई जा रही है, क्योंकि खान साहब के सारे केसेस इस्लामाबाद में हैं, इसलिए इनको इस्लामाबाद जेल शिफ्ट किए जाने का अमकान है। ये दावा साकिब बशीर साहब ने किया है। इस्लामाबाद में कोई इस्लामाबाद की ज़ाहिर है कि अपनी जेल नहीं है और खान पर जितने भी केसेस हैं सब वफाक के हैं। इस्लामाबाद में जेल बनाने का मकसद क्या हो सकता है? जेल नई तमीर होगी या किसी इमारत को सब जेल डिक्लेयर किया जाएगा? अभी ये तय नहीं हुआ। अगर इस्लामाबाद की किसी जेल में शिफ्ट करना पड़ता है तो वहाँ वो सहूलतें मिलेंगी या नहीं, अडयाला में मिलती रही हैं या नहीं मिलती रहेंगी। ये भी एक अभी तक तो ये हमारे भाई जो साकिब बशीर साहब हैं उन्होंने ये बात कही है, लेकिन इसकी अभी कोई ऐसी कोई हकीकत सामने आएगी तो फिर ही पता लगेगा। फिलहाल इसको भी हम मतलब यही कह सकते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो इमरान खान साहब अपनी आंखों के सामने रखना चाहते हैं। क्या ख्याल है? वैसे जिस जेल में वो रह रहे हैं ना, उस जेल के बारे में एक ऐसी रिपोर्ट है हमारे बारे में, वो जेल को एक ऐसा बंदा चलाता है, उस जेल को पिछले 30 साल से एक ऐसा शख्स चला रहा है। उसके जितने भी रफ़ाए आमा के काम है, चाहे वो जेल में कोई टूट फूट हो, चाहे वो पानी साफ का मसला हो, चाहे वो खुराक का, चाहे वो किचन का, जो बंदा उस जेल को चला रहा है ना, अगर वो चाहे तो इमरान खान की चीखें आसमान से मिलवा सकता है।
لیکن میرے خیال میں وہ بندہ بہت ہی اچھے دل کا ہے. عمران خان صاحب نے ظلم کی انتہا کی ہوئی ہے اس بندے پر، لیکن کیونکہ اجازت نہیں ہے اس پر بات نہیں کریں گے. یوتھیوں نے شور مچا دیا کہ ٹرمپ نے چونکہ عمران خان کو اپنے تقریب حلف برداری میں مدعو کیا ہے، اس لیے عمران خان کو رہا کر دیا جائے گا. 20 جنوری کو ٹرمپ نے عہدہ سنبھالنا ہے کہ تب تک عمران خان پیرول پر رحال ہو جائیں گے. پیرول پر رہا کر کے عمران خان کو ٹرمپ کی تقریب حلف برداری میں شرکت کرنی دی جائے. یہ مطالبہ یوتھیے کر رہے ہیں. یقین کریں انہوں نے قانون اور ملک کا مذاق بنایا ہے. جو دل میں آیا ہے وہی کریں گے. ان کے لیے آئین اور قانون کی اور ریاست کی عمران خان مطلب یہ سب کچھ قربان کر سکتے ہیں. دیکھیں میں ایک جگہ پہ ہم بیٹھے تھے اسلام آباد میں، تو وہاں پہ خان صاحب کی جو ہے نا ایک ذکر ہوا، خان صاحب کا اچھے لفظوں میں ذکر ہوا. تو وہ جو خان صاحب کے بڑے پرانے دوست تھے، بڑے مہربان تھے، جنہوں نے خان صاحب پر بڑی نیکیاں کی ہوئی ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یار کوئی بات ہوئی تو وہ خان صاحب کی والدہ اللہ ان کا جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، جنت میں کروٹ ان کو جنت ملے، ماما سب یہاں سانجا ہوندیاں نے. تو یہ سوال اٹھا کہ کیا واقعی خان صاحب اپنی والدہ کے جنازے پر نہیں آئے تھے؟ تو انہوں نے کہا تھا بالکل یہ ٹور پر تھے اور اپنی والدہ کے جنازے پر نہیں آئے تھے، لیٹ آئے تھے. ان کی والدہ کو دفنا دیا گیا تھا. یہ کسی جگہ پر کسی خاص مشن میں مصروف تھے. مشن بھی انہوں نے بتایا تھا، لیکن ظاہر ہے وہ یہاں پر ذکر کرنا اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ ٹو مچ ہو جاتا ہے. اب ہے وہ سچ، خان صاحب کے حوالے سے جو بھی بات ہوتی ہے وہ ہوتی سچ ہے، لیکن یقین جانے نہ ضمیر اجازت دیتا ہے، نہ مطلب زبان اجازت دیتی ہے، اور نہ ہی مطلب وہ میرے خیال میں کرنی چاہیے. پتہ لگنا چاہیے کہ ریاست مدینہ بنانے والا جو عمران خان ہے اس کی ماضی اس کا، لیکن نہ کی جائے تو اچھا ہے. تو انہوں نے جو بتایا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ وہ خان صاحب جو ہیں وہ نہیں آئے تھے. جو مشن تھا، جس مشن پر تھے، جس کے ساتھ تھے، ان کا نام بھی انہوں نے بتایا تھا، اور وہ کیا کر رہے تھے، کون سی جگہ پر تھے، یہ بھی بتایا تھا. لیکن ہم اس کو چھوڑتے ہیں، آگے چلتے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے وہ جب خان صاحب کے بچے آ رہے تھے تو انہوں نے وہ جو تریحی کال ہے جس میں وہ خان صاحب گند کر رہے ہیں، انہوں نے بتایا تھا کہ میں کوئی بہانہ بنا لاؤں گا، بچوں کو ایک دن لیٹ کر لوں گا، تم آ جانا. تو بیٹا نہیں آؤ. اب یہ مطلب ایسی جگہوں پہ تو پہنچ نہیں سکا جب اتنے بڑی اہم جگہ، اتنا بڑا اہم جنازہ ہو. لیکن خان صاحب جو ہیں وہ اندر جیل سے رہائی پا کر تو ٹرمپ کے جنازے پر جنازے کی جو اوتھ سیریمنی ہے وہاں پر جائیں گے. کمال ہے. چلے یوتھیے خوش ہیں تو ہم بھی خوش ہیں ان کے ساتھ. بھائی ہیں ہمارے یوتھیے، اللہ ان کو جنت دے، جن کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے. اللہ پاک خان صاحب کو بھی صبر دے، یہی ہو سکتا ہے. ادھر عمران خان کو 9 مئی کے 4 مقدمات میں ضمانتیں ملی ہیں، تو یوتھیوں کو مزید امید مل گئی ہے، شاید واقعی ٹرمپ کے آنے سے خان رہا ہو جائے. لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے عمران خان کے 4 مقدمات میں ضمانت منظور کر لی ہے. اور لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جوید نے بانی پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف جلاؤ گھیراؤ 4 مقدمات میں ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کی ہے. 9 مئی کے کیسز تھے، اس میں عمران خان کے بیانات کی بنیاد پر جلاؤ گھراؤ کا کیس بنایا گیا تھا. جی عمران خان صاحب کچھ ضمانت ملی ہے 9 مئی کے کیسز میں، جس میں میرے بھائی یوتھی بڑے خوش ہیں کہ شاید آگے جا کر 9 مئی سے خان صاحب رہا ہو جائے. یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں جو ہیں نا یہ ملتی ہیں، پھر ایک دم جو آنی ہے نا جیل فوجی عدالتیں یا سیدھا ہی فوجی عدالتوں پہ، تو وہ جو ٹرائل ہونا ہے نا، جو ملٹری ٹرائل ہونا ہے خان صاحب کا، تو پھر یوتھیوں نے رونا کہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا. ہمیں نکیاں سجیاں بہا کے وڈی کوئی کھبی ماری ہے جس میں خان صاحب کو سانس بھی نہیں آنی. ادھر سپریم جوڈیشنل کونسل کا اہم ترین اجلاس چل رہا ہے. یہ فورم ججز اور الیکشن کمیشن کے خلاف شکایات کا جائزہ لیتا ہے. اجلاس میں الیکشن کمیشن کے خلاف شکایات اور 6 ججز کے خط کا جائزہ بھی لیا جا رہا ہے. امکان یہی ہے کہ دونوں چیزوں کو رد کر دیا جائے گا، کیونکہ الیکشن کمیشن کے خلاف کوئی ثبوت نہیں اور 6 ججز کا خط سپریم جوڈیشنل کونسل کو لکھا ہی نہیں جا سکتا تھا. یہ ظاہر ہے اجلاس چل رہا ہے، اس پہ جو بھی سامنے آئے گا میرے خیال میں اب آہستہ یہ جو خبروں جو عدالتوں کی خبریں ہیں جن پر پورا وی لوگ ہوا کرتا تھا، وہ اب کبھی کبھار ہی آپ کو کوئی خبر ملا کرے گی. ابھی پہلے 5 7 10 دن تو ابھی ہے، یہ آہستہ یہ خبروں والا ختم ہی ہو جائے گا. اور یہ جو بدماشی تھی وہ میرا خیال ہے کافی حد تک نکل گئی. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ چینل ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں اس کا لنک شیئر کریں، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں کہ کیا خان صاحب اوتھ سیریمن جو ہے ٹرمپ صاحب کی وہاں پر جا رہے ہیں. اگلے ویلوگ میں آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ ٹرمپ کے نزدیک سب سے کون ہے، پہلے 3 فون کال کس کو کیے ٹرمپ نے جیتنے کے بعد، کن کو مبارکباد دی اور کن سے کام کرنے کا مل کر عہد کیا، یہ اگلے ویلوگ میں بتائیں گے. اور کون صاحب ہیں جو مسلسل بیوقوف بنا رہے ہیں اور یوتھیے بیوقوف بنتے جا رہے ہیں. اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ.